अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक है। उम्मीद है सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। मैं आज आपसे कुछ बात डिस्कस करना चाहता हूँ कि आप कि कोई भी बंदा जब उठ के ये कहता है कि यार ये टोकन में इन्वेस्ट कर दो, ठीक है, उसके आप दूसरे कंटेंट देखें जो उसने शेयर किए हैं, क्या वो सही हैं या नहीं। अगर उसकी 100 वीडियोस हैं, 100 में से अगर उसके 10 प्रोजेक्ट जो हैं ये उसका तुक्का लग गया, तो वो बंदे का आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि उस बंदे की प्राइस प्रेडिक्शन ठीक नहीं है। यकीन माने कि मुझे आज इतना दुख हुआ कि मैं पता नहीं अंदर से मैं आपको बता नहीं सकता कि जो दर्द मेरे अंदर हो रहा है, कि जो सिचुएशन मेरे अंदर है, अगर मेरे बस में हो ना तो मैं आपका बहुत सा फ़ायदा करना चाहता हूँ। लेकिन पता नहीं क्यों कहते हैं कि जो किसी का भला करना चाहता हो ना वो सबसे नीचे ही होता है। हमारा चैनल अभी आपके सामने है, कुछ सब्सक्राइबर हैं माशाल्लाह जो हैं वो इतना मुझे प्यार देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से लाइक भी करते हैं और शेयर भी करते हैं अपने दोस्तों से। उन जिन लोगों को तो पता है कि मेरी प्राइस प्रेडिक्शन ठीक है, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैठ गए हैं। और जो न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब करने से पहले मेरी कोई भी वीडियोस जाके देखें। अगर कोई भी एक आंख बंद करके ओपन कर लें और वो वीडियो देख के जाके मार्केट में देखें कि आप मेरी वो प्राइस प्रेडिक्शन ठीक है या नहीं। अगर ठीक है तो ठीक है, हो सकता है कि तुक्का लग गया हो, फिर दूसरी आगे देखें, दूसरी वीडियो देखें। अगर मेरी वो प्राइस प्रेडिक्शन भी ठीक है तो जो मर्जी मेरी वीडियो उठा के देख लें। इनमें से एक दो टोकन होंगे कि जिन्होंने वहाँ तक नहीं गए जहाँ तक मैंने कहा था, उससे पीछे ही रिवर्स हो गए। ठीक है, जो अक्लमंद इंसान होता है वो वही होता है कि जैसे एक मिसाल के तौर पे मैंने कहा कि $2 का कॉइन हो जाएगा, $1 उसकी कीमत है। अगर वो 1.70 पे भी गया, मार्केट में बहुत सारी बैड न्यूज़ आ गई, तो वो क्या करेगा, वो उसी वक्त उसको सेल करके निकल आएगा। ठीक है, मुझे आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी कमेंट ऐसा नहीं आया कि भाई आपने ये कॉइन में एंट्री हमारी दिलवाई थी और अभी हम इसमें फंस गए हैं, तो बताएं क्या करें। मेरे भाई, मेरी रिक्वेस्ट है, आपने सब्सक्राइब करना है तो करें, नहीं करना तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, उस बंदे के चैनल को सब्सक्राइब करें जिसकी प्राइस प्रेडिक्शन 100 में से 90% तो ठीक होनी चाहिए यार। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिनके 1-1 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, लेकिन उनका एक पैसा भी मार्केट में नहीं है। सबसे बड़ी दुख वाली बात यह है, यकीन माने कि आज मैं इतना मेरे अंदर दर्द है ना, इतनी मुझे आ रही है उन लोगों पे कि वो लोग एक भी पैसा उनका मार्केट में नहीं है और दूसरों की वीडियोस उठा के जाके खुद का कंटेंट बना के वो बकवास शेयर कर देते हैं। अभी मुझे पता है कि यहाँ पे मुझे बहुत से टारगेट जो है ये अचीव करने पड़ेंगे, लेकिन मुझे इसकी परवाह नहीं है। मेरा चैनल उड़ता है उड़ जाए, यकीन माने कि मैं क्या बताऊँ यार, आई एम सॉरी, मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ कि जिसकी वजह से मुझे पता नहीं चल रहा कि मैंने क्या करना है। ठीक है, मैं अभी आई एम सॉरी रिलैक्स होता हूँ। अभी मैं बिटकॉइन के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। चलें, बिना टाइम वेस्ट किया हम अपने मौजू की तरफ आते हैं कि बिटकॉइन अपने जोन में ही अभी मूव हो रहा है। ये देखें, चलें 4 आवर कैंडल चार्ट हम देखते हैं। 4 आवर का अभी कैंडल चार्ट हमने ओपन कर लिया है, तो ये देखें कि उसी जोन में ये मूव हो रहा है जो हमने आपसे लगवाई थी जोन। ठीक है, तो अभी साइडवेज है मार्केट, तो ये डर पैदा कर रही है। मैंने अपनी हिस्ट्री में बिटकॉइन को जब डर पैदा करते हुए देखा है ना लोगों के दिलों में, उस वक्त ये पंप होता है। ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं अपना एक्सपीरियंस आज आपसे शेयर करूँगा। जो टेक्निकल एनालिसिस हैं वो भी यही बताते हैं कि अभी इसको पंप करना चाहिए। और ये जो एक क्रैश है ना, ये हमेशा सर पे रहेगा। आपको शायद याद हो या ना हो, लेकिन जब 15,000 का इसने लो लगाया था, उस वक्त की मैं सिचुएशन बताता हूँ, क्योंकि ये इस दफ़ा का जो बेरिश ट्रेंड था ये बहुत ही लोगों का पैसा लेके भाग गया, डूब गया लोगों का पैसा, करोड़पति से रोड़पति हो गए इस बेरिश मार्केट में। क्योंकि इसमें टेरा लूना जो है उसने पूरी की पूरी मार्केट यानी आल्ट कॉइन का उसने बेड़ा गर्क कर दिया। अभी आल्ट कॉइन पे कोई भी बंदा इतबार करता ही नहीं है, हालांकि लूना कॉइन बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था। सोलाना किलर माना जाता था और सोलाना को इथेरियम किलर माना जाता था। ये आप खुद चेक करें कि सोलाना जैसा कॉइन $8 पे ट्रेड हो रहा था उस वक्त, जब ये 15,500-16 हज़ार पे बिटकॉइन था। और उस वक्त जो सिचुएशन थी मैं आपसे वो शेयर करूंगा कि उस वक्त सिचुएशन थी कि अभी बिटकॉइन 5,000 पे जाने लगा है। तो वैसे बहुत सारे अपनी प्राइस प्रेडिक्शन बता रहे थे, लेकिन मार्केट में बहुत हो रहा था कि बिटकॉइन अभी 5,000 पे जाएगा, अभी 1,000 पे जाएगा। तो मैंने जब स्टडी किया मुझे भी ऐसा लगा कि बिटकॉइन अभी 8,000 पे जाएगा। मेरी बिल्कुल लास्ट प्राइस जो थी उस वक्त, मैंने ये प्राइस प्रेडिक्शन निकाली कि 8,000 पे बिटकॉइन को जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे टेक्निकल एनालिसिस मैंने किए। उसके बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि बिटकॉइन को 8,000 पे जाना चाहिए। लेकिन उस वक्त जो सिचुएशन थी, मेरे ख्याल में 16,200-300 पे था। तो उस वक्त मैंने सोचा कि ये बिटकॉइन है, पूरी की पूरी मार्केट इस वक्त अपने ऑल टाइम लो पे है। अगर वहाँ पे चला भी गया, चलो मैं मान लेता हूँ कि वहाँ पे चला गया, ठीक है,
تو یہ ریکور کتنی دیر میں کرے گا؟ اس کے ریکوری کے چانس مجھے 80% چانس لگے کہ یہ بہت جلد ریکور کر جائے گا اگر 8,000 پہ چلا گیا تو۔ اس وقت میں نے تقریباً 80% جو میری اماؤنٹ تھی میں نے ساری کی ساری اس میں انویسٹ کر دی، 20% اماؤنٹ رکھی بھی تاکہ اگر بہت اسٹے بھی کر جائے نا تو تھوڑی بہت میں شاپنگ کر لوں گا اور باقی جو ہے گھر کا خرچہ وغیرہ میں اس میں سے نکال لوں گا، یعنی وہ جو 20% جو اماؤنٹ ہے اس سے چلو اگر 6 مہینے بھی وہاں پہ رہ جاتا، میں نے 6 مہینے کا ٹارگیٹ لگایا تھا کہ 6 مہینے اوپر نہیں آئے گا ابھی اگر یہاں سے شاپنگ کر لی، اگر یہ نیچے گر گیا 8,000 پہ تو یہ 6 مہینے اوپر نہیں آئے گا۔ خیر میں نے بہت بڑا رسک لیا کہ میں نے 80% جو اماؤنٹ تھی میں نے ساری کی ساری اس میں ڈال دی اور آج آپ کے سامنے ہے سب کچھ، مجھے کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میری جتنی بھی کیپیسٹی تھی، میں یہ نہیں کہتا میرے پاس $1,00,000 تھا، میرے پاس $10,000 تھا، میری کیپیسٹی، میں بھی ایک مڈل کلاس بندہ ہوں، میری کیپیسٹی کے حساب سے جتنی بھی میرے پاس اماؤنٹ تھی، ٹھیک ہے، کیلکولیٹ کرنا ضروری نہیں ہے، بس میری جتنی کیپیسٹی تھی میں نے اس کے حساب سے اپنی 80% اماؤنٹ اس میں انویسٹ کر دی جس ٹوکن میں بھی میں کرنا چاہتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ سے شکر الحمدللہ کہ 15,000 سے نیچے نہیں گرا، 15,500 سے نیچے نہیں گیا، یہ اس کی مہربانی ہے۔ یعنی اگر چلا جاتا ہے، ایک مثال کے طور پہ آپ خود سوچیں، میری جگہ پہ آ کے آپ سوچیں کہ اگر چلا جاتا وہ 20% جو اماؤنٹ میں نے سائڈ پہ کی تھی اگر وہ بھی ختم ہو جاتی تو میں کیا کرتا؟ میں اپنا بیک اپ بنا کے پھر میں نے انویسٹمنٹ کی تھی، کیونکہ ویسے تو کرپٹو مارکیٹ پوری کی پوری رسکی ہے۔ میں نے یہ سوچا کہ اگر بٹ کوائن 8,000 پہ بھی چلا گیا، میرے پاس جو 20% اماؤنٹ ہے یہ بھی ختم ہوگی تو میں کروں گا کیا؟ میں نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ میں جیسے تیسے کر کے، چاہے مزدوری ہو جو بھی ہو، میں کر کے اتنی دیر میں نہیں نکالوں گا، جب مجھے اچھا خاصا پروفٹ ہوگا پھر میں نکالوں گا، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ سے جیسے میں نے سوچا ویسے تو نہیں ہوا مطلب ابھی میں نے تو سوچا تھا کہ اگر 8,000 پہ جائے گا، لیکن وہاں سے یہ ریٹرن ہوا، بہت زیادہ فٹ تھے، تو وہاں سے ہم نکلے، بہت زیادہ مشکلوں کا سامنا ہوا، کافی دیر لگ گئی ہمیں یہاں تک پہنچتے۔ یہ بول رہا ہوں تو کافی دیر سے سٹارٹ ہے اور یہ ہمیشہ انشاءاللہ سٹارٹ ہی رہے گا۔ تو راستے میں بہت ساری رکاوٹیں ہیں، ابھی بہت بڑے بڑے فنڈ آنے باقی ہیں، آپ کو تیار ہونا ہوگا جب بٹ کوائن $1,00,000 پہ جائے گا تب تک، ٹھیک ہے۔ ابھی تو یہ 42-43 ہزار پہ چل رہا ہے، تو $1,000 پمپ $1,000 ڈمپ ہو رہا ہے نا، جب 1,00,000 سے اوپر جائے گا تو 20 ہزار کا کریش آیا کرے گا، میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں، 15 ہزار مارکیٹ کریش کر جایا کرے گی، پھر آپ کیا کرو گے؟ آپ کو اپنے جذبات پہ قابو رکھنا ہوگا۔ یہ شکر منائیں کہ ابھی اس نے آل ٹائم ہائی نہیں لگایا، یعنی جب آل ٹائم ہائی اس نے لگا دیا تھا اس کے بعد ابھی تک آل ٹائم ہائی پہ نہیں پہنچا، جس کی وجہ سے جو عام بندہ ہے وہ بھی سوچتا ہے کہ یار چلو کم از کم اپنے آل ٹائم ہائی پہ تو جائیں گے، ہے نا، ساری عمر نیچے تو نہیں بیٹھے رہیں گے۔ اس کے آل ٹائم ہائی کو دیکھ کے لوگ انویسٹ کر رہے ہیں اور کوئی بات نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ کون سا ہمارا ابا ہے جس کو ہم پیسے دیتے جائیں آئی ایم سوری میں نے بہت غلط بات کہہ دی کہ جس کو ہم پیسے دیتے جائیں، یہ کون سا ہمارا باپ لگتا ہے، ابا لگتا ہے ہمارا، ٹھیک ہے۔ یہ ٹھیک ہے وہ پروفٹ تو دیتا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جیسے پچھلی دفعہ اس نے پروفٹ دیا تھا ویسے ہی دے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی فی الحال اسی زون میں ہے، میں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا کہ میرے ساتھ کیا کیا ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو لیکن چلیں خیر الحمدللہ سے وہ وقت بھی نکل گیا اور یہ بھی نکل ہی جانا ہے۔ اور لاسٹ میں آپ کو یہ میں بتا دوں کہ یہ آخری ہفتہ ہے، نیکسٹ ویک جو ہے یہ لاسٹ ویک ہے، اس ویک میں یعنی آج سیچرڈے ہے، کل سنڈے ہے، پرسوں منڈے والے دن صبح 5 بجے پاکستانی ٹائم کے حساب سے یعنی ٹائم شروع ہو جائے گا۔ اگلے ہفتے یہ اس کو بریک کر دے گا، میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں اس زون کو، یا تو یہ اگلے ہفتے میں ڈپ لے گا یہاں پہ، یہ آپ نے نہیں بولنا 39,500، یہ آپ نے سپورٹ لگا کے رکھنی ہے، جب یہاں پہ آئے تو آپ نے بھی میرے والی اسٹریٹجی استعمال کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ اس سے نیچے بھی چلا گیا تو آپ کو دیہڑیاں بھی کرنی پڑ سکتی ہیں، اپنے جذبات کو آپ نے اس وقت قابو رکھنا ہے، جب یہاں پہ آئے گا آپ نے ساری کی ساری اماؤنٹ نہیں ڈالنی، جب یہ ڈپ لگائے ایک بائنگ یہاں پہ کر لیں اور ایک یہاں پہ کر لیں، تیسری بائنگ اس کو آپ سپیئر رکھیں، جیسے میں نے 20% رکھی تھی، آپ 35% جو ہے یہ اماؤنٹ اپنے پاس رکھنی ہے، تاکہ اگر اس سے بھی بڑا کوئی ڈپ آئے تو آپ انویسٹ کر سکیں۔ تیسری بائنگ کی گنجائش ہونی چاہیے اور ٹاپ 50 سے آپ نے باہر نہیں نکلنا، یہ میری ہمیشہ بات یاد رکھنا پلیز، ٹھیک ہے۔ یہ انفارمیشن تھی بٹ کوائن کی، اگر کوئی اور انفارمیشن ہوئی تو میں انشاءاللہ آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ آج میں ایک نیو ٹوکن لے کے آنے والا ہوں کہ جو بہت اچھا پروجیکٹ ہے، میں بھی خود اس میں انویسٹ کروں گا انشاءاللہ، تو جہاں میں انویسٹ کروں گا میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں گا کہ جہاں میں انویسٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، اللہ حافظ۔